नाजरीन, इस प्रोग्राम के लिए वक्त देने का बहुत शुक्रिया। हम पाकिस्तान में बैठकर ये अंदाज़ा लगा रहे हैं कि एक ग्रैंड अलायंस रहा भारत और यूनाइटेड स्टेट्स के दरमियान, जो कि आजकल बहुत ज़्यादा दबाव में है। और आप जानते हैं कि किस तरह प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से इंडिया को प्रेशराइज किया जा रहा है। लेकिन इससे पहले ये वाज़ेह करना ज़रूरी है कि हम पाकिस्तानियों को यहाँ मौजूद रहकर ये तज्जिया करना क्यों दुश्वार हो रखा है कि इस स्टैंड ऑफ, ये जो एक तनाज़ा खड़ा हुआ है भारत और अमेरिका के दरमियान, इसका मंतकी अंजाम क्या होगा और ये ऊंट किस करवट बैठेगा। उससे पहले मैं ये अर्ज करना जरूरी समझता हूँ कि हमने अपने प्रिज्म की रूह से, अपने जो एक जाविया है उसकी रूह से चीज़ों का तज्जिया करने की हमें आदत है। मिसाल के तौर पे 9/11 के बाद पाकिस्तान को एकदम अपनी खारजा पॉलिसी, एक फ़ोन कॉल रिचर्ड आर्मिटाज अमेरिकन इंतज़ामिया का उस वक्त का एक एहलकार था, और उस वक्त हमारे माशाल्लाह सदर मुशर्रफ साहब थे, ऑल पावरफुल। एक टेलीफोन कॉल पे चीज़ें 180 डिग्री एंगल पर तब्दील हो गई। वो पश्तून, वो पठान जिनके साथ हमारा हमेशा से एक स्ट्रेटेजिक अलायंस रहा है, 9/11 के बाद रिचर्ड आर्मिटेज फोन करता है कि या आप हमारे साथ हैं या आपको बम मार मार कर स्टोन एज में भेज दिया जाएगा। तो उसके बाद प्रेसिडेंट मुशर्रफ ने 6 नुकात सारे के सारे तस्लीम कर लिए बगैर किसी तवक्कुफ। हमारी तारीख का हिस्सा सलाला एक हमारी पोस्ट थी जिस पर अमेरिकन तैयारों ने अटैक किया और 24 पाकिस्तानी फौजी शहीद हो गए। इसके नतीजे में पाकिस्तान ने गुस्सा दिखाया और नेटो सप्लाईज बंद कर दी। जाहिर है इकलौता रूट था अफगानिस्तान के अंदर नेटो और अमेरिकन अफवाज को मिलिट्री साजो सामान व दीगर साजो सामान की सप्लाई के लिए वाहिद रूट पाकिस्तान से जाता है। पाकिस्तान ने वो रूट बंद कर दिया, लेकिन बिल आखिर एक रस्मी सी माजरत के बाद वो रूट खोलना पड़ा। ये ताज़ा तरीन मिसाल जो है ये 2022 में है, जब एक मामूली सा एहलकार बाइडन इंतजामिया का डोनाल्ड लू, उसकी तरफ से एक साइफर आता है और पाकिस्तान में पूरी की पूरी हुकूमत रजीम चेंज हो जाता है। तो हमारे लिए ये समझना आसान अब नहीं है, हम डाइजेस्ट नहीं कर पा रहे कि इंडिया एक तरक्की पजीर मुल्क है। ठीक है कि वो एक अपने साइज इकोनॉमी के एतबार से या अपने ग्रोथ रेट के एतबार से एक माकूल मकाम हासिल कर रहा है, लेकिन ये कैसे मुमकिन है कि अमेरिका जैसी सुपर ताकत के सामने वो रेजिस्ट कर रहा है, अमेरिकन मुतालबात को तस्लीम नहीं कर रहा। तो ये मामला कौन सा रुख इख्तियार करेगा? ये डिबेट जो है ये आज सोशल मीडिया के दौर में और एक अवेयरनेस के दौर में हर जगह पे सारे लोग इसको जेर बहस ला रहे हैं। और पाकिस्तान में बैठे हुए हमारे बहुत से दानिश्वर ये समझते हैं कि एक बनिया सोच का जो भारतीय हुकूमत है और उसके पीछे कल्चरल और दीगर अवामिल भी हैं, तो वो सरेंडर कर जाएगा चूंकि अमेरिका दौरे हाजिर की सुपर पावर है। लिहाजा ये कैसे मुमकिन है कि अपने मुआशी मफादात को ऊपर से पुश्त डालते हुए, जबकि हकीकत ये है कि अरबों डॉलर का खसारा भारत को देखना पड़ सकता है और शायद इसका आगाज भी हो चुका है। तो आज की इस गुफ्तगू में हम ये तज्जिया करेंगे कि क्या भारत रेजिस्ट कर सकता है, और अगर करेगा तो उसकी क्या कीमत अदा करनी पड़ेगी, और क्या अमेरिका जनूबी एशिया में अपने अकलौते स्ट्रेटेजिक पार्टनर भारत को किस हद तक दीवार के साथ लगाने की कोशिश जारी रखेगा, या किसी स्टेज पे इनकी सुलह भी हो जाएगी। नाजरीन, आपको मालूम है कि इस वक्त भारत से अमेरिका क्या चाहता है। सबसे पहले हमें अपने तज्जिये के लिए ये देखना होगा, पस मंजर देखना होगा कि अमेरिका आखिर भारत से क्या चाहता है। सबसे पहला नुक्ता ये है कि भारत रशिया से तेल की दरामद बंद करे, और इसके हवाले से प्रेसिडेंट ट्रंप के मुतअद्दिद बयानात ऑन रिकॉर्ड हैं, और वो ये कहते हैं कि रशिया यूक्रेन की जंग में रशिया को भारत इनडायरेक्टली सपोर्ट कर रहा है उससे तेल खरीद कर। हालांकि ये बड़ा अजीब सा एक आर्ग्यूमेंट है कि मगरब अगर यूक्रेन को अपने असला की सप्लाई और दीगर सप्लाईज को बंद कर दे तो जंग खत्म हो जाएगी। अब तीसरी जगह पे जाके भारत को ब्लेम करना, ये अजीब सी एक मंतक है, और ये एक सुपर पावर मेंटालिटी की अक्कासी को एक फेयर एनालिसिस के लिए हालात को ऑब्जेक्टिवली देखना होगा कि ये कोई दलील नहीं है। बहरहाल
بھارت نے اس کے جواب میں نہ صرف انکار کیا بلکہ رشیا کے ساتھ اپنے تعلقات کو مزید گہرا کیا، اسٹریٹجک ریلیشنز کو مزید مضبوط کیا اور تیل کی جو امپورٹس ہیں اس میں 40% اضافہ کر۔ ابھی حال ہی میں آپ نے دیکھا کہ SCO کا اجلاس جو چائنا میں ہوا، اور اس میں رشیا اور انڈیا اور حتیٰ کہ اب تو چائنا بھی اس الائنس میں گلوبل ساؤتھ کی ایک نئی طاقت کے مراکز ابھر رہے ہیں۔ دوسرا جو اعتراض ہے وہ یہ ہے کہ کبھی کبھی اپنے اسٹریٹجک ایشوز کے لیے نہ صرف ایڈمنسٹریشن بلکہ کانگریس، امریکن کانگریس اور تھنک ٹینکس اور میڈیا جمہوریت اور جمہوری روایات کے حوالے سے اقلیتوں کے ساتھ جو سلوک روا رکھا جا رہا ہے مودی حکومت میں، اور اس کے علاوہ انسانی حقوق کا معاملہ اس کو بھی اٹھایا جاتا ہے۔ لیکن بہرحال آپ سب کو معلوم ہے کہ امریکہ ان معاملات میں کتنا مخلص ہو کے بات کرتا ہے، وہ اپنے جیو اسٹریٹجک مفادات کو اہمیت دیتا ہے۔ یہ باقی چیزیں جو ہیں یہ صرف ایک رسمی کاروائی ہے، اس میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ بھارت میں مودی سرکار کی طرف سے اقلیتوں کے خاص طور پر مسلمانوں کے ساتھ جو سلوک ہے وہ ساری دنیا جانتی ہے اور بہت تکلیف دہ ہے۔ اور کشمیر میں جو مظالم ہیں، اس کے علاوہ پورے انڈیا میں جو مسلمانوں کے ساتھ سلوک اور جو مذہبی انتہا پسندی جس کو مودی حکومت فروغ دے رہی ہے، وہ اپنی جگہ پہ ایک سچ، لیکن ہم اس وقت دوسرے زاویے پہ بات کر رہے ہیں۔ اس سے بھی زیادہ امپورٹنٹ جو اریٹینٹ جو نیو دہلی اور واشنگٹن کے تعلقات میں ایک بڑا پرابلم آ رہا ہے، وہ یہ ہے کہ جنوبی ایشیا میں امریکہ کی خواہش کے مطابق جو رول واشنگٹن چاہتا ہے کہ بھارت ادا کرے، بھارت اس سے انکاری ہے۔ اور اس کے علاوہ ایران میں چابہار کے پورٹ کے حوالے سے جو انویسٹمنٹ آئی، آپ کو پتہ ہے کہ واشنگٹن اس معاملے میں ایران کے ساتھ ایک ٹینشن موجود ہے۔ تو یہ 3 مین ایریٹنٹس جو ہیں وہ میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں۔ اب اس کے بعد ہوا یہ کہ بھارت اس کے بجائے کہ سرنڈر کرتا، بھارت نے نہ صرف مزاحمت کی بلکہ امریکہ کو جو پیغامات دیے وہ بڑے عجیب و غریب، اور یہ بات اس وقت مختلف میڈیا ذرائع پہ گردش کر رہی ہے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے 4 مرتبہ پرائم منسٹر مودی کو کال کی جو کہ اٹینڈ نہیں کی گئی۔ اٹس ویری ریئر، یہ بہت کم ہوا ہے۔ پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہیں وہ خاصے خفا۔ پہلے یہ دیکھتے ہیں کہ اگر تعلقات میں مزید تلخی پیدا ہوتی ہے تو اس کا نتیجہ کیا ہوگا، اور بھارت کو معاشی میدانوں میں، جیو اسٹریٹجک محاذ پر، ڈپلومیسی میں، خارجہ امور میں کون کون سے نقصانات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ تو پہلا پوائنٹ تو یہ ہے کہ بھارت کے اوپر 50% ٹیرف عائد کر دیا گیا اور GSP سٹیٹس کا خاتمہ کر دیا گیا۔ آپ جانتے ہیں کہ جنرلائزڈ سسٹم آف پریفرنس، جس میں $6.3 بلین کی چیزیں ویسے ڈیوٹی فری آتی تھی امریکن سرزمین پر انڈیا کی طرف سے، لیکن اب ان کا فلو جو ہے وہ رک چکا۔ اس کے علاوہ اضافی ٹیکسز جو ہیں اور ایک تجارتی جنگ جو ہے اس کا منظر اس وقت ہمارے سامنے آ رہا ہے۔ دوسرا پوائنٹ یہ ہے کہ اضافی ٹیکسز جو ہیں وہ کس طرح ٹیکسٹائل اور فارماسیوٹیکل ادویات، جیمز اینڈ جیولری، اس کے علاوہ زرعی مصنوعات، تو ان کی جو ایکسپورٹ ہے، اور مینلی بھارت کی جو ایکسپورٹ انڈسٹری ہے، وہ اس کی مارکیٹ امریکہ ہے، بھارت کے ہاتھوں سے سلپ ہو رہی۔ اس کے علاوہ بھارت میں بہت سی جو امریکن کمپنیز ہیں ان کی بندش جو ہے وہ بھی سامنے آ سکتی ہے۔ اور تیسرا پوائنٹ یہ ہے کہ بھارت کو مزید پش کرنے کے لیے، بھارت کو مزید سکریو کرنے کے لیے امریکن انتظامیہ کی طرف سے مزید جو بھی انڈیا کی طرف سے ایکسپورٹس ہیں ان میں کوالٹی چیک اور اس طرح کے اضافی پابندیاں لگ سکتی ہیں، جس کے نتیجے میں بھارت کو شدید معاشی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، اور اس کا آغاز ہو چکا۔ اس کے علاوہ ٹیکنالوجی اور اسٹریٹجک انڈسٹریز جو ہیں ان میں بھارت کو بہت مسائل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، اور ایک قانون ہے امریکہ میں، اکاؤنٹنگ امریکاز ایڈورسریز تھرو سینکشنز، تو CAATSA کے تحت، اور خاص طور پہ جب رشین ویپن سسٹم جو ہے وہ انڈیا استعمال کر رہا ہے اور امپورٹ کر رہا ہے، جیسے S-400 جو ایک ڈیفنس سسٹم ہے، تو اس کے نتیجے میں یونائٹڈ اسٹیٹس انڈین ایسٹس کو فریز کر سکتا ہے۔ یہ ایک ایکسٹریم سٹیپ ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ ویزا پہ پابندیاں، اور انڈین امپلائیز جو ہیں ان کو امریکہ میں جاب، نو میٹر جتنے بھی وہ ایکسپرٹس ہوں گے IT کے یا کسی بھی شعبے کے، اس کے علاوہ مختلف انڈین کمپنیز جو ہیں
ان کو جو بینک لونز ہیں اس پہ بھی یونائٹڈ اسٹیٹس ایڈمنسٹریشن پابندی لگا سکتی ہے۔ جو نقصانات بھارت کو ہو سکتے ہیں اس میں حساس ٹیکنالوجی کا ٹرانسفر اس سے انکار ہو سکتا ہے، جس میں سیمی کنڈکٹر اور چپ، وہ آپ جانتے ہیں کہ امریکہ ان کا مینوفیکچرر ہے، اور بھارت کی یہ جو خواہش میڈ ان انڈیا، ہر چیز کو میڈ ان انڈیا بنانے کے لیے اس کو اس طرح کی حساس ٹیکنالوجی امپورٹ کرنی پڑتی ہے یونائٹڈ سے، وہ رک جائے گی۔ اسی طرح دفاعی ٹیکنالوجی ہے، اسی طرح سافٹ ویئر اور آئی پی ہے، اور ظاہر ہے کہ امریکن کئی چیزوں میں، ٹیکنالوجی اور آئی ٹی میں اور کمپیوٹر سافٹ ویئر ہارڈ ویئر میں امریکہ کی مونوپولی ہے، اور دنیا بھر میں امریکن ٹیکنالوجی کے کچھ ایسے معاملات ہیں جس کا ہر کوئی محتاج ہے، جیسے مائکروسافٹ ونڈوز ہے یا ایپل ہے۔ تو ان کی دنیا میں کمپیوٹر ٹیکنالوجی میں آپ دیکھیں تو ظاہر ہے کہ آپ کی سافٹ ویئر جو آپریٹنگ سسٹم ہے کمپیوٹرز میں دنیا میں دو ہی ہیں، تیسرا تو ہے نہیں ہے، کہ ایک یا مائکروسافٹ ہے وہ بھی امریکن ہے، اور دوسرا جو ہے وہ ایپل کا ہے وہ بھی امریکن ہے۔ اس کے علاوہ فنانسز میں انویسٹمنٹ فلو، کیپٹل فلائٹ اور ایف ڈی آئی کا خاتمہ، جیسے فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ، انڈیا کے اندر بے شمار ڈائریکٹ انویسٹمنٹ جو ہے وہ امریکن کمپنیز اور امریکن کے زیر انتظام، اس کے زیر اثر بے شمار کمپنیز ہیں جو انڈیا میں انویسٹمنٹ کرتی ہیں، اس سمجھ کے کہ یہ ایک انویسٹر فرینڈلی کنٹری ہے اور گروئنگ اکانومی ہے اور بہت بڑی مارکیٹ ہے۔ اس کے علاوہ جو ایک انڈیا کو نقصان ہو سکتا ہے وہ یہ ہے کہ اہم ترین جو دنیا میں معاشی ادارے ہیں ان سے بے دخلی، جس میں بینکس ہیں یا ایک لینڈنگ تنظیمیں ہیں دنیا میں جو بڑی، ان سے بے دخلی ہو سکتی ہے، اور ایک اسٹریٹجک تنہائی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے انڈیا کو۔ اب اس کے مقابلے میں یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ کیا صرف بھارت لوزنگ اینڈ پہ ہوگا یا امریکہ پر بھی اس کا کوئی اثر ہوگا، کیونکہ بے شمار مصنوعات جو کہ انڈین ایکسپورٹس جو ہیں وہ امریکہ میں موجود ہوتی تھیں، اب ان کا ریٹ جو ہے وہ امریکن کسٹمر کی ریچ سے باہر ہوتا جائے گا، لہٰذا یہ نہیں کہا جا سکتا کہ امریکہ اس سے بالکل لا تعلق رہے گا اور اس کے اثرات امریکہ کے اوپر نہیں آئیں گے، یہ ایسا ممکن نہیں۔ یہ میوچل ایک نقصان ہوگا، اگرچہ جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ بھارت کو اس کا نقصان کافی زیادہ ہوگا، لیکن سوال یہ ہے کہ یہ سارا کچھ بتانے کے بعد کیا یہ توقع کی جائے کہ بھارت یونائٹڈ اسٹیٹس کے سامنے سرنڈر کر دے گا؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ ایسا نہیں ہوگا، بھارت مزاحمت کرے گا۔ میں آپ کے سامنے وہ حقائق پیش کرتا ہوں تاریخی اعتبار سے، جس کی وجہ سے میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ بھارت یونائٹڈ اسٹیٹس کے سامنے سرنڈر نہیں کرے گا جیسا کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ چاہتے۔ بھارت کی خارجہ پالیسی کا تجزیہ کرنے سے پہلے ہمیں کوئکلی اس کی تاریخ میں جانا ہو۔ قیام پاکستان اور قیام بھارت کے بعد ایک دور آیا جس کو آئیڈیلزم کا دور کہا جاتا ہے، پنڈت نہرو جو پہلے پرائم منسٹر تھے ان کے زیر نگرانی، تو اس آئیڈیلزم میں 1947 سے 1960 تک ایک دور چلا، اور اس کے بعد اسی دور میں نان الائنڈ موومنٹ جو کہ نہ نیٹو کے ساتھ تھی اور نہ وارسا پیکٹ جو سوویت یونین کے تحت تھا، اس میں انڈیا شامل نہیں ہوا، دونوں پیکٹس میں سے کسی کے ساتھ بھی نہیں گیا۔ اس میں مصر کا جو جمال عبد الناصر تھے اور یوگوسلاویہ کا مارشل ٹیٹو جو ایک بڑے معروف شخصیت گزرے ہیں، تو اس دوران نان الائنڈ موومنٹ جو ہے اس کا دورہ رہا، اور بھارت نے اپنی انڈیپینڈنٹ خارجہ پالیسی کو کمپرومائز نہیں ہونے دیا۔ لیکن 1962 میں جب چائنا کے ساتھ ایک وار ہوئی، اس کے بعد انڈیا کو اپنا رخ تھوڑا سا بدلنا پڑا۔ اس کے بعد اگلا دور جو ہے اس کا 1960 سے 1990 تک، تو اس میں جو آئیڈیلزم کی جگہ پہ جو ریئل پولیٹک، جو حقائق ہیں، سیکیورٹی ایشوز ہیں، اس کے حوالے سے اندرا گاندھی کا دور ہے، راجیو گاندھی کا دور ہے، تو ان ادوار میں انہوں نے اپنی سیکیورٹی کو زیادہ فعال کیا، اور اس میں 1971 میں کامیابی انڈیا کے ریفرنس سے، انڈیا کے پس منظر کے حوالے سے بنگلہ دیش کا قیام اور پاکستان کو دو لخت کرنا، 71 میں ہی اس وقت سوویت یونین کے ساتھ ایک بڑے معاہدے کیے، 20 سالہ معاہدہ، اور 1974 میں انڈیا نے پہلی مرتبہ اپنے ایٹمی جو پروگرام ہے، ایٹمی تجربات کیے، پوکھران 1 جس سے کہا جاتا ہے۔ اس کے بعد اگلا دور میں کوئکلی گزر رہا ہوں اس سارے دور میں سے 91 to 98، یہ دور تھا کولڈ وار کے بعد، جب 89 کے بعد جب سوویت یونین ٹوٹا اور طاقت کا مرکز دنیا یونی پولر بن گئی۔ کولڈ وار کے بعد ایک ری سیٹ اپنی خارجہ پالیسی میں، لیکن اس میں معاشی ترجیحات تو بجا طور پر رہیں، لیکن اس کے باوجود انڈین خارجہ پالیسی کی ریزیلینس دیکھیے کہ اس نے دنیا بھر کے، خاص طور پہ مغرب کے دباؤ کے باوجود این پی ٹی اور سی ٹی بی ٹی پر
दस्तखत नहीं किए, नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी और कंप्रिहेंसिव न्यूक्लियर टेस्ट बैन ट्रीटी, और 98 में एक मरतबा फिर तजर्बात किए, पोखरान 2 जिसे कहा जाता है, जिसके जवाब में पाकिस्तान ने भी एटमी तजर्बात किए। इस दौरान बीजेपी हिंदुत्वा के नज़रिए के साथ तहत जो है वो बरसर इक़्तिदार आ जाती है, और एक मुआशी ताकत बनने का अमल जो है वो शुरू हो जाता है। तो बीजेपी, एनडीए और इसमें कांग्रेस भी एक आधी मरतबा इक़्तिदार में आती है। मनमोहन सिंह जो जदीद इंडिया के बानी जिन्हें कहा जा सकता है। इंडिया की खारजा पॉलिसी की कामयाबी ये है कि एक तरफ वो ब्रिक्स में शामिल है और दूसरी तरफ G20 में भी शामिल है। तो ये इंडिया ने अपनी स्ट्रेटेजिक रिलेशंस और अपनी जो एक अहमियत है उसको दुनिया को बावर कराया। उसके बाद जो 2014 से लेके आज तक का जो दौर चल रहा है, ये प्राइम मिनिस्टर मोदी का दौर है, और इसमें खारजा पॉलिसी में एक तो तसलसल कायम रहा हालात के मुताबिक। तो अब देखें कि ये किसी पार्टी या किसी शख्सियत के इक़्तिदार में आने या जाने से इंडिया की खारजा पॉलिसी नहीं बदली, बल्कि इरा टू इरा हालात के मुताबिक एडजस्टमेंट जो है वो होती रही। और उसमें मोदी के तहत जो खारजा पॉलिसी, जिसके सेलिएंट फीचर्स जो हैं वो ये है कि एक तो लुक ईस्ट। हमें पाकिस्तान में रहते हुए शायद ये अंदाज़ा नहीं है कि इंडिया के मशरकी ममालिक, आसियान, जिसमें इंडिया के मशरक में जितने भी ममालिक हैं, जापान, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड से लेके जो इसके इधर आ जाएं तो इसमें कोरिया है, इसमें मलेशिया, इंडोनेशिया, सिंगापुर और फिलीपींस, और इसके अलावा थाईलैंड। तो इसमें इन ममालिक के साथ जो तजारती लेन देन है इंडिया का, वो उसका वॉल्यूम बहुत ज़्यादा। अब इसके अलावा देखें आप कि एक वही जो शुरू में जिसकी बुनियादें पंडित नेहरू ने रखी थी कि किसी के सामने हमने किसी से डिक्टेशन नहीं लेनी और मल्टीलेटरल ताल्लुकात जो हैं उनको कायम रखना है। तो उसका नतीजा आप देखें कि एक तरफ इंडिया SCO का मेंबर है, जो कि चाइना ने एस्टेब्लिश किया दुनिया में, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन, और दूसरी तरफ क्वाड का मेंबर है, जिसमें जो कि बेसिकली एंटी चाइना अमेरिका ने कायम किया, जिसमें ऑस्ट्रेलिया भी शामिल है। यूरोप, एशिया, गल्फ ममालिक, अरब ममालिक, रशिया और अब चाइना, आसियान, इन ममालिक के साथ इंडिया ने अपनी खारजा ताल्लुकात को मजीद मजबूत किया। ये प्राइम मिनिस्टर मोदी के ज़ेर इंतज़ाम आज तक का जो दौर चल रहा। तो इस ब्रीफ एनालिसिस के बाद आप देखें कि एक फैक्टर का जिक्र मैं ज़रूर करना चाहूँगा, वो ये है कि इस अरसे में अपनी लिटरेसी रेट को बेहतर करके, अपनी क्वालिटी ऑफ एजुकेशन को बेहतर करके, इंडियन डायस्पोरा, इंडियन जो एक्सपर्ट्स और एजुकेटेड क्लास जो दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में जाके आबाद हुई, चाहे वो गल्फ के ममालिक हैं, आप दुबई देख लें, अबू धाबी देख लें, सऊदी अरब देख लें, कतर देख लें, इसके अलावा यूरोप देख लें, यूनाइटेड स्टेट्स, कनाडा देख लें, ऑस्ट्रेलिया देख लें। तो जो डायस्पोरा है, इसने उन ममालिक के अंदर जाकर भारतीय मफादात की निगहबानी की। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। नाज़रीन, अब तक की गुफ्तगू में आपको अंदाजा हो चुका होगा कि ऑटोनॉमी, खुद मुख्तारी और अपने कदमों पे खड़ा होना, ये इंडिया की खारजा पॉलिसी की रेड लाइन। और इस वक्त ये मुमकिन नहीं है कि जितनी भी कीमत देनी पड़े भारत की किसी भी हुकूमत के लिए, किसी भी हुकूमत या शख्सियत के लिए ये पॉसिबल नहीं है कि वो अमेरिकन डिक्टेशन के सामने अपने जो मफादात हैं उनको कंप्रोमाइज करें। बल्कि आप देख रहे हैं कि जिस तरह मगरब की तरफ से दबाव बढ़ रहा है वेस्ट अमेरिका की तरफ से, उसी तरह इंडियन रिस्पॉन्स जो है वो मजीद रोबस्ट होता चला जा रहा है। दिस इज वेरी स्ट्रेंज। जैसे कि पहले अर्ज किया कि रशियन इंपोर्ट्स, जो ऑयल इंपोर्ट्स हैं, वो 40% उसमें इंक्रीज कर दी। तो ये रेड लाइन है, और इस मज़ाहमत के बावजूद, आने वाले मुआशी मसाइल और हालात को देखने के बावजूद, इंडिया में मोदी की रेटिंग इस वक्त 60%। और दूसरी तरफ यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर से ये आवाजें आ रही हैं, प्रेसिडेंट ट्रंप साहब आपने क्या किया, आपने हमारी 20-30 साल इन्वेस्टमेंट को ज़ाया कर दिया। चूंकि एशिया में जो चाइना के साथ एक मखासमत है, एक टेंशन है, उसके सामने खड़ा होने की सलाहियत तो सिर्फ इंडिया की थी, तो आपने वो भी नाराज कर दी। आपने अपने हाथ से एक स्ट्रेटेजिक अलाई को ज़ाया कर दी। हमें यह समझना होगा कि भारत की जो रिजिलियंट फॉरेन पॉलिसी और रिजिलियंट नेशनलिस्ट लीडरशिप जो है, वो अपने मफादात को, उसकी जेलसली उसको गार्ड करेगी, उसकी निगहबानी करेगी। और ये मुमकिन नहीं है कि मुख्तलिफ जो प्रेशर्स हैं वो इस्तेमाल करके, तो जल्द या बदेर
दोनों मुल्कों को सूरत हाल से बाहर आना होगा और बहुत जल्द। मुझे नहीं लगता कि ये चंद महीने से ज़्यादा ये सूरत हाल रहे। ये वही बात आ गई कि हु इज़ गोइंग टू ब्लिंक फर्स्ट, कि पहले पलकें कौन झपकेगा। तो ये दोनों ममालिक इस मामले में, और इंडियन जो एक रेजिलियंस है उसको रीड करने में यूनाइटेड स्टेट्स की एडमिनिस्ट्रेशन जो है, अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन ने काफ़ी गलती कर दी है। लेकिन ये चीज़ें जल्द बहाल हो जाएंगी और पाकिस्तान को इस लिहाज से भी अपनी हिकमत अमली उस पर गहरी नज़र रखनी होगी। इंडिया, जैसे कि अर्ज किया, कि मल्टीलैटरलिज्म प्रमोट करने का आदी है और वो उसमें एक्सपर्ट है 1947 से लेके आई तक, कि बैक वक्त दो मुख्तलिफ ताकत के मराकज के साथ इंडिया ने अपने मामलात को किस तरह दुरुस्त सिमत में रखा। तो ये चंद माह की जो एक टर्बुलेंस है, भारत इससे बखूबी निपटने की सलाहियत रखता है। पाकिस्तान के पॉलिसी साजों को देखना होगा कि हालात किस तरफ जा रहे हैं और हमें अपनी अलाइनमेंट जो है वो किस तरह करनी होगी। मल्टी अलाइनमेंट में चूंकि पाकिस्तान भी इस लिहाज से अहम, उसका एक तजर्बा है कि बैक वक्त चाइना के साथ अच्छे ताल्लुकात, बैक वक्त यूनाइटेड स्टेट्स के साथ अच्छे ताल्लुकात, और वक्त के साथ साथ पाकिस्तान का चाइना पर इन्हिसार और ताल्लुकात में गहराई ज़्यादा डीप होती जा रही है। लिहाजा पाकिस्तान को भी बदलते हुए हालात पे अपनी नज़र रखनी होगी और इसी तरह मल्टी अलाइनमेंट और कौमी गैरत और कौमी खुद मुख्तारी और वकार के साथ अपने फैसले करने होंगे। जिस तरह मुतबादल मार्केट्स और मुतबादल के तौर पर इंडिया ने एक तरफ फ्रांस के साथ गहराई के ताल्लुकात हैं, मगरब के दीगर यूरोपियन ममालिक के साथ हैं, आसियान ममालिक के साथ हैं, अरब ममालिक के साथ हैं, तो पाकिस्तान को इन हालात पे भी गहरी नज़र रखनी होगी। भारत की कौमी वकार को मद्देनजर रखते हुए आज़ाद खुद मुख्तार हर्जा पॉलिसी मुखालफत अपनी जगह पे, हमें भी कुछ ना कुछ सीखना होगा। आपके वक्त का बहुत शुक्रिया।